वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डेली उर्दू व्लॉग। डेली उर्दू व्लॉग को देखने वाले खुशामदीद। दोस्तों, एक ऐप आई हुई है, उसके बारे में हमने ये जाना है और मैं आपको ये बताऊंगा कि ये रियल है या फेक है। सबसे पहले आपको ये बताऊं कि ये जो ऐप आई हुई है, ये कि इसे उस ऐप को शेयर किया जाता है व्हाट्सएप पर, और व्हाट्सएप के थ्रू ही बनती है। बाकी इसके प्ले स्टोर में कोई ऐप नहीं है। इसे ऐसा समझ लें कि ये एक वेबसाइट भी हो सकती है। दोस्तों, मैं आपको ये बताऊं कि ये जो ऐप है, ये जो वेबसाइट है, ये गो शेयर है। इस वेबसाइट को गो शेयर कहा जाता है, और ये गो शेयर पैसे भी देती है। अगर आप किसी को इनवाइट करेंगे या फिर व्हाट्सएप करेंगे, आपका लिंक जो है ना दूसरे के पास चला जाएगा, और ये एक लिंक से काम करती है। तो अगर आप इसके किसी के पास भेजते हैं, व्हाट्सएप करते हैं इसका लिंक, तो वो आपको ज्वाइन करेगा। ज्वाइन करके उस इनवाइट से आपको 900 रुपया मिलेगा। ये बात तो हकीकत है कि 900 रुपया आपको ज़रूर मिलेगा। लेकिन और ये विथड्रा भी हो जाता है अगर आप बैंक के थ्रू कराएं, या आप विथड्रा इजी पैसा या जायज़ कैश। ये भी 100% है कि पैसे भी देती है, ये भी 100% है कि पैसे भी देती है, और विथड्रा जायज़ कैश इजी पैसा और बैंक अकाउंट में हो जाता है। इसके अलावा इसके कुछ और भी मसाइल हैं। अगर इस तरह आप बढ़ते जाएं तो अभी जो है ना, आप पहले इनवाइट करेंगे तो आपको 900 मिलेगा, दूसरे पर भी आपको 900 मिलेगा। लेकिन जो पहला विथड्रा है वो है 2200 का। इसके बाद आपका है 5500 का। अगर आप 5500 करा लेंगे तो इसके बाद है 12,000 जब करा लेंगे तो इसके बाद जो चौथा है वो है 55,000 का विथड्रा। और 55,000 का जो विथड्रा है, उसके लिए जो आप इनवाइट करेंगे, लोगों को इनवाइट करेंगे, तो ये जो है ना, ये पहले तो एक इनवाइट का 900 मिलता है। तो जब आप 55,000 का विथड्रा करने के लिए आप इनवाइट करेंगे लोगों को, तो उसके लिए उसका जो कीमत है एक इनवाइट की, वो 900 से ज़्यादा है, इससे ज़्यादा है। जिस तरह विथड्रा ज़्यादा है, 55,000 कहते हैं, इस तरह ये भी ज़्यादा है। और ये बात हकीकत है कि ये लिंक के ज़रिए जो पैसे कमा रहे हैं, ये पैसे वो ज़रूर देते हैं, मिल जाते हैं, विथड्रा भी हो जाता है, 55,000 का विथड्रा भी हो जाता है। मैंने ख़ुद देखा है लोगों को कि इस तरह के जो है ना व्हाट्सएप ज्वाइन कराते हैं और लिंक ज्वाइन करा के तो उससे पैसे कमा रहे थे, और विथड्रा भी कराए हैं। मैंने ख़ुद देखा है, ये बिल्कुल हकीकत है। लेकिन जो बात हकीकत नहीं है, जो इसके नुकसान क्या, ये तो होगा इसके फ़ायदे। अब ये देखते हैं कि ये फेक है या रियल। दोस्तों, जब आप इस लिंक ज्वाइन करेंगे ना अपने व्हाट्सएप से, तो वो आपकी जो व्हाट्सएप की एक्सेस होती है वो दूसरे के पास चली जाती है। यानी कि जो ये इस लिंक चला रहा है, इसको गो शेयर को चला रहा है, जो ऑनर है, तो ये उसके पास एक्सेस चली जाती है। इसके साथ ही व्हाट्सएप में एक लिंक जो है ना लगाया जाता है, वो गूगल की तरफ से, यानी क्रोम ब्राउज़र का जो है, जो भी एक्टिविटी है वो भी उसी व्हाट्सएप में लिंक के थ्रू जो है ना उसे डिवाइस में लगा दिया जाता है। इससे जो है ना आपके गूगल की एक्सेस और व्हाट्सएप की एक्सेस, ये बिल्कुल गो शेयर जो ऑनर है उनके पास चली जाती है। मसलन कि आप जो भी इधर अपनी व्हाट्सएप पे आप जो भी कर रहे होते हैं, यानी कि अगर मैं व्हाट्सएप चला रहा हूँ, तो व्हाट्सएप की जो भी एक्सेस होगी, इधर मैं चला रहा हूँ, यानी कि मैंने किसी को मैसेज किया है, दोस्तों, तो ये मैसेज वो भी देख लेंगे उनके पास। यानी कि वो इसको डिलीट वो ख़ुद भी कर सकते हैं। यानी कि वो जो मैसेज मेरी डिवाइस है, जो मेरे अकाउंट है, मैं जिस तरह अपने अकाउंट से मैं कर सकता हूँ, तो वो भी मेरे अकाउंट से मैसेज कर सकेंगे, वो भी करते रहेंगे। यानी कि एक अकाउंट को 2 आदमी चला रहे होंगे, चाहे वो किसी को, यानी कि मैं एक मिसाल देता हूँ, अगर मैंने मैसेज किया है किसी को, तो उसी बंदे को वो बंदा भी मेरे अकाउंट से मैसेज कर सकता है, उसके पास चला जाएगा। दूसरी जो गूगल की एक्टिविटी है, जिस तरह हम जो भी करते हैं गूगल से, जो भी सर्च करते हैं, जो भी चीज़ होती है,
وہ بھی ان کے پاس چلی جاتی ہے. وہ بھی خود ہمارے پاس جو ہماری پکچر ہیں یعنی گیلری میں جو یا میموری کارڈ میں یا موبائل فون میں جو بھی ہمارا ڈیٹا ہے، تصویریں ہیں، ویڈیو ہیں، جو بھی پرسنل ڈیٹا ہے، وہ خود اس سے جو پرسنل نمبر ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں. ان کے پاس وہ بھی چلے جاتے ہیں. وہ چاہے اس سے جو مرضی کریں وہ کر سکتے ہیں. یعنی کہ ہمارا موبائل میں جو کنٹرول ہمارے پاس ہے، اس کا کنٹرول ہمارے موبائل کا کنٹرول کسی اور کے ہاتھ میں چلا جاتا ہے. وہ ہمارے موبائل کے جو سسٹم جو بھی کچھ ہے وہ ادھر چلا سکتے ہیں، کنٹرول بھی کر سکتے ہیں بند آف. یعنی کہ جو بھی ہمارے اکثر جو یوٹیوب چینل ہوتے ہیں ان کے جو لنک ادھر چلے جاتے ہیں تو وہ ساری ایکٹیویٹی ان کے پاس چلی جاتی ہے. تو پھر وہ یوٹیوب چینل، فیس بک، ٹک ٹاک سب کچھ جو ہے نا ہیک ہو جاتا ہے، وہ ان کے پاس چلا جائے گا. پھر وہ کوڈ وہاں پر وہ جو ہے نا اپنے لگا کر پاسورڈ لگا کر وہ چینج کر دیں گے، اور ہم سے جو ہے ہمارا گوگل جی میل ہے وہ اور واٹس ایپ دونوں ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گے. سب کچھ ہمارا ڈیٹا ان کے پاس چلا جائے گا، اور ہمیں پھر دوبارہ جو ہے نا نیا ایپ بنانا پڑے گا. یہ ہے وہ ایپ. یعنی کہ یہ پیسے بھی دیتی ہے، لیکن اس کی جو ہے نا جیسا کہ ایسا کہتے ہیں کہ کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا بھی پڑتا ہے. یعنی کہ جو ہم پیسے اسے لیتے ہیں لیکن اس سے دگنا جو ہے نا ہم سے زیادہ وصول کرتے ہیں. ہماری ایکٹیویٹی سب کچھ ان کے پاس چلا جاتا ہے. لیکن اس سے بچیں یہ گو شیئر سے. اور گو شیئر سے آپ جتنا ہو سکے جلدی، اگر کسی کے پاس لنک لگے ہوئے ہیں تو وہ اس کو جلدی اسے ڈیلیٹ کر دیں، اور لنک کو جو ہے نا ریموو کر دیں، اور جو باقی واٹس ایپ پر جو ہے وہ بھی ریموو کر دیں، اور اپنے اکاؤنٹ کو سیو کریں، اور اپنے آپ کو سیو کریں، اور اپنے موبائل کو بھی سیو کریں، تاکہ ہماری ایکٹیویٹی جو بھی پرسنل ڈیٹا ہے وہ کسی اور کے پاس نہ چلا جائے. اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ اپنے موبائل کو کسی طرح بھی سیو کرنے کے لیے کسی ایسے لنک کے جس کا پتہ بھی نہ ہو یا ویریفائی نہ ہوں ان کو جوائن نہ کریں، کیونکہ ہمارا ڈیٹا جو بھی ہوتا ہے وہ ان کے پاس چلا جاتا ہے. کبھی کبھار ہم کہتے ہیں کہ یہ ہم نے نہیں کیا، یہ تو ہمارے موبائل میں کیا ہو گیا، یہ تو میں نے میسیج نہیں کیا، یہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا، یہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ جو بھی ہو رہا ہوتا ہے وہ خود وہ کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں. اس طرح ان چیزوں سے بچیں تاکہ آپ سیو رہ سکیں، آپ کا موبائل، آپ کا ڈیٹا سب کچھ سیو رہے. میں نے بھی اس لنک کو ایک بار جوائن کیا تھا، لیکن جب مجھے پتہ چلا کہ یہ تو ساری کی ساری ایکسس ان کے پاس جا رہی ہے، جب مجھے پتہ لگا کہ یہ میرے موبائل میں کیا ہو گیا ہے کہ خود بخود سارا کچھ ہو رہا ہے، اس لیے میں نے وہ جلدی کی، میں نے وہ لنک ڈیلیٹ کر دیا، ریموو کر دیا، اور واٹس ایپ کو سیو کر لیا اور اسے ڈیلیٹ کر دیا. اور واٹس ایپ پہ میں نے ایک 2 ویریفیکیشن جو ہے نا لگا دی، پاسورڈ لگا دیا ہے، تاکہ میری ایکسس کسی اور کے پاس نہ چلی جائے. آپ نے بھی ایسا ہی کرنا ہے. سب سے پہلے تو آپ 2 ویریفیکیشن جو ہے کر لیں، تاکہ ہمارا جو ہے نا واٹس ایپ پہ پاسورڈ جو ہے نا وہ لگا رہے، تاکہ وہ کوئی اور نہ اسے چھیڑ چھاڑ سکے. تھینک یو فار واچنگ.